बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ नाइट में आपका मेज़बान नजम वली खान। नाज़रीन, पॉलिटिकल एक्टिविटी बढ़ती चली जा रही है, सियासी गर्मा गर्मी में इजाफा होता चला जा रहा है और उसके साथ साथ मामलात अदालतों में भी मौजूद हैं। इस वक्त सूरत हाल ये है कि बानी PTI जो हैं तोशाखाना 2 केस में उनके लिए मुश्किलात बढ़ गई हैं। उनकी तरफ से और बुशरा बीबी की तरफ से बरीयत की दरख्वास्त दायर की गई थी, लेकिन ट्रायल कोर्ट की तरफ से बाकायदा समाअत के बाद इस दरख्वास्त को न सिर्फ मुस्तरद कर दिया गया है बल्कि ये भी ऐलान कर दिया गया है कि पीर के रोज़ बाकायदा फ़र्द जुर्म आयद कर दी जाएगी। इसके साथ ही हम तोशाखाना 1 केस को भी अगर देखें तो वहाँ पर भी इमरान खान जो है उनको और उनकी अहलिया को 14 बरस की सज़ा हो चुकी है। इस पर बाकायदा अपीलें दायर की गई हैं, लेकिन नैब की तरफ से भी जो उनके प्रोसिक्यूटर हैं अमजद परवेज़, उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बाकायदा तौर पे ये कहा कि अगर इसको रिमांड बैक कर दिया जाए, यानी कि इसकी दोबारा समाअत कर ली जाए और सज़ाएँ जो हैं वो अपनी जगह पर वो ख़त्म भी कर दी जाएं और उसके बाद इसको रिमांड बैक किया जाए, इसको दोबारा सुना जाए, तो इस पर उन्हें एतराज़ नहीं होगा। अब एक तरफ सूरत हाल ये है कि अदालतों से बानी PTI को मसलसल रिलीफ मिल रहा है। जब उनको रिलीफ मिल रहा है तो फिर वो फ्रस्ट्रेशन का शिकार क्यों है, ये सवाल बहुत ज़्यादा किया जा रहा है। शायद इस वजह से कि जब हम आइनी सतह पर देखते हैं, आइन में तरमीम के हवाले से पार्लिमानी सतह पर देखते हैं, जब हम अहम कवानीन जिनमें सुप्रीम कोर्ट एक्ट है, नेवल एक्ट है, आर्मी एक्ट है, एयरफोर्स एक्ट है, उनमें तरमीम को देखते हैं, जब हम ये देखते हैं कि इसके बाद जो आला तरीन अदालती इदारों में मामला थे, जुडिशल कौंसिल की बात की जाती है, जुडिशल कमीशन की बात की जाती है, वहाँ पर जो मामला थे वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को शिकस्त होती है, तो वो फ्रस्ट्रेशन में नज़र आते हैं। इस फ्रस्ट्रेशन के नतीजे में इस वक्त जो 24 नवंबर की कॉल दी गई है, इस हवाले से बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है। वो कन्फ्यूजन ये है कि PTI की सीनियर क़यादत के हवाले से ये ख़बरें तसलसल के साथ आ रही हैं कि वो बहुत ज़्यादा रिजर्वेशंस रखते हैं। उनको ख़तरा है कि ये कॉल भी माजी की कॉल्स की तरह नाकाम हो सकती है और बहुत सारे मसाइल हैं। सिक्योरिटी के मसाइल अपनी जगह पर हैं, लॉजिस्टिक के मसाइल अपनी जगह पर हैं, वॉशरूम से लेकर खाने तक के मसाइल जो हैं वो अपनी जगह पर हैं, अगर हुकूमत की तरफ से इजाज़त मिल जाती है तो बड़ा इस वक्त कन्फ्यूजन है। और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कहा जा रहा है कि हम 26वीं आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ हैं, हम उसका ख़ात्मा चाहते हैं। बानी PTI की रिहाई के साथ साथ 26वीं आइनी तरमीम का ख़ात्मा। तो अब देखिए कि आइनी बेंच ने बाकायदा तौर पर काम शुरू कर दिया है। सिर्फ एक रोज़ में 18 मुकदमात की समाअत की जाती है, 15 जो हैं उनको खारिज कर दिया जाता है, बाकायदा तौर पे जुर्माने किए जाते हैं और इसके साथ साथ एक ऐसी दरख्वास्त भी माहौलियाती आलूदगी के हवाले से जो मुकदमात थे वो शामिल की गई जो 1993 से 31 बरस से जो पेंडिंग थी, मौजूद थी, वो नहीं। तो जब आप इतना ज़बरदस्त काम शुरू होने जा रहा है, ये सारा कुछ होने जा रहा है, तो इसमें बानी PTI जो तहरीक की कॉल दे रहे हैं, क्या वो फ्रस्ट्रेशन का शिकार हैं? क्या वो इसके ज़रिए दबाव बढ़ाना चाहते हैं? क्या इसके ज़रिए एक मरतबा फिर जब हम बात करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों की और अगर सिक्योरिटी रीजंस की वजह से इजाज़त नहीं मिलती तो एक मरतबा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन उसी तरह मार खाएंगे? क़यादत का काम है रास्ता निकालना, क़यादत रास्ता नहीं निकाल रही, कारकुनों को इस्तेमाल करती चली जा रही है। हर मरतबा वो कारकुनों को सिक्योरिटी इदारों के सामने भेज देती है एक गैर कानूनी कॉल देकर। क्या सूरत हाल है, मुकदमात की क्या सूरत हाल है, बाकी क्या सूरत हाल है, इस पर बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। मैं बहुत ही मशकूर हूँ मेरे मेहमान जो यहाँ पर स्टूडियोज़ में उनका तारुफ करवाना चाह रहा हूँ। माहिर कानून है, बहुत ही ख़ास किस्म की शोहरत रखते हैं, बड़े एक्टिविस्ट हैं, मियाँ दाऊद हमारे साथ यहाँ पर मौजूद है। मियाँ साहब बहुत बहुत शुक्रिया हमें यहाँ पर ज्वाइन करने के लिए। इसके साथ ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से इंसाफ लॉयर्स विंग के सेंट्रल पंजाब के जनरल सेक्रेटरी अली जाफरी एडवोकेट भी हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। अली भाई आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने ज्वाइन किया। यासीन आज़ाद साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक सदर है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के, मेंबर है पाकिस्तान बार कौंसिल के। इसके साथ बाकी दोस्त भी हमें ज्वाइन करेंगे, बड़ी अहम बात करेंगे इस वक्त जो सारी कानूनी सूरत हाल बन गई। बानी PTI की रिहाई के हवाले से कहा जा रहा है कि दबाव बढ़ाया जाएगा, फिर अदालतों से रिहाई हो जाएगी। मियाँ साहब आपको क्या नजर आ रहा है? देखिए, अगर दबाव बढ़ाने से किसी भी मुल्ज़िम की रिहाई होती है या हो सकती है तो फिर तो हर मुल्ज़िम को चाहिए कि वो अपने हल्का अहबाब के लोगों को इकट्ठा करके सोशल मीडिया पे कैंपेन चला के या एहतजाज करके वो रिहाई ले ले।
رہائی تو ہونی ہے عدالت میں موجود ایویڈنس کی بنیاد کے اوپر. وہ ایویڈنس سچی ہے, وہ جھوٹی ہے, وہ مقدمہ سچا ہے, وہ جھوٹا ہے, اس کو ملزم نے عدالت کے اندر ثابت کرنا ہے اور اس کے بعد اپنی رہائی لینی ہے. یہ اس طرح کے ٹیکٹکس ہم آج کے تھوڑی دیکھ رہے ہیں. آج سے پہلے پچھلے 1.5 سال سے یہ احتجاج کی کال, یہ توڑ پھوڑ, یہ 9 مئی کا واقعہ, یہ سارا کچھ کر کے دیکھ لیا تو کیا رزلٹ نکلا؟ بانی پی ٹی آئی رہا ہو گئے. نہ تو وہ ان حرکتوں کی وجہ سے رہا ہو سکتے ہیں, نہ ہی کبھی ہوں گے. اس سے زیادہ جب کال آئی اور کال کے بعد میں قطن جو ہے فیصلوں کو اس کے ساتھ نہیں جوڑ رہا کال کے ساتھ, لیکن ہوا یہی ہے پریکٹیکلی کہ ایک طرف سے کال آئی, آپ نے پریشر بڑھایا, آپ کو اچھا خاصا ریلیف ملتا جا رہا تھا, آپ نے پریشر بڑھایا اور آپ کی بریت کی درخواست جو مسترد ہو گئی. دیکھیے میں بطور وکیل اس بات کو نہیں, اس بات سے میں بھی نہیں جوڑ رہا, ہم اس بات سے ریلیٹ نہیں کرتے, لیکن کو انسیڈنس ہے یہ, اسے کو انسیڈنس کہہ لیں یا آپ جیسے مرضی دیکھ لیں. میں اس کو ذاتی طور کے اوپر تحریک انصاف کا طریقہ واردات ہمیشہ سے سمجھ رہا ہوں. میں اعلانیہ طور کے اوپر تحریک انصاف کے طرز سیاست کا مخالف تھا, مخالف ہوں, مخالف رہوں گا. ٹھیک ہے. پہلے انہوں نے قاضی صاحب کے خلاف ایک پریشر, ان کو دباؤ میں لانے کے لیے ایک کیمپین شروع کی, اور جتنی جھوٹی کیمپین شروع کی اس کا ایک بھی جو یہ کیمپین کرتے رہے وہ ایک بھی نہیں نکلی. جو بھی ان کے پلیٹ فارم کے یوٹیوبرز تھے, صحافی نما, وہ جو بھی الزام لگاتے رہے, ایکسٹینشن لے رہے ہیں, 3 سال کی لے رہے ہیں, وہ کچھ بھی نہیں لے رہے تھے اور یہ بات ان کو پتہ تھی. لیکن چونکہ عدالت کے اوپر دباؤ بڑھانے کے لیے قاضی صاحب کے علاوہ کوئی چیز نہیں تھی, اس لیے وہ قاضی صاحب کا نام استعمال کر کے ان کے اوپر پریشر بلڈ کرتے رہے. اچھا چلیں, قاضی صاحب والا ایشو چلا گیا, اب جسٹس یحییٰ آفریدی آ گئے. اب جسٹس یحییٰ آفریدی نے تو ابھی آپ کو کچھ کہا ہی نہیں ہے جی, تو پھر یہ پی ٹی آئی والے کیوں جسٹس یحییٰ آفریدی کے خلاف جو ہیں وہ کمپین چلانا شروع ہو گئے ہیں؟ ابھی تو جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ نے آپ کے کسی مقدمے کا فیصلہ نہیں کیا, تو اب آپ کیوں مسٹر جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ کے خلاف ہو کے ان کی ٹرولنگ کر رہے ہیں؟ یہ جتنی مرضی ٹرولنگ کر رہے ہیں, یہ اپنے کارکنوں کو, جن کو میں ذاتی طور پر 24 نومبر کی ڈیٹ, اس کے نتیجے میں بانی پی ٹی آئی کی رہائی ممکن ناممکن؟ میں نے جس دن ابھی تھوڑی دیر پہلے جب یہ سنا نا کہ یہ 24 نومبر کی انہوں نے تاریخ دی ہے, دیکھیے پورا پاکستان جانتا ہے کہ دیر از نو تحریک انصاف. دیر از نو تحریک انصاف, دیر از نو تحریک انصاف. یہ وہ آپ کہہ لیں کہ میں وہ الفاظ نہیں استعمال کرتا, لیکن گلی گلی سے چیزوں کو اکٹھا کر کے بنایا ہوا ایک مجموعہ تھا, وہ ٹوٹ چکا ہے. ہر بندے نے اپنی الگ مسجد بنائی ہوئی ہے, ہر بندہ اپنے طور کے اوپر کال دیتا ہے, ہر بندے کے اپنے پولیٹیکل بینیفٹ بھی ہیں جو پازیٹیو بھی ہو سکتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ویسٹڈ انٹرسٹ بھی ہیں. آپ دیکھیں جو پی ٹی آئی کا کارکن ہے وہ مار کھا رہا ہوتا ہے, اور باقی سارے رنگ باز جو ان کے لیڈر ہیں نا وہ جو ہیں وہ غائب ہو گئے. مجھے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں سے واقعی ہمدردی ہے. میں تب اس تحریک انصاف کی پولیٹیکل ورکر کی موو کو پولیٹیکل موو مانوں گا جب ان کی مین لیڈرشپ سڑک پہ کھڑے ہو کے مار کھائے گی نا, پھر پتہ چلے گا کہ یہ کر رہے ہیں. یہ 4 پیسے لیتے ہیں, 4 پیسے دلواتے ہیں اور کارکنوں کو آگے کر کے مار مرواتے ہیں. یہ میں اس پہ ویلکم کرنا چاہ رہا ہوں پروگرام میں یاسین آزاد صاحب کو, ماہر قانون ہے, سپریم کورٹ بار کے سابق صدر ہیں, انہوں نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. اور علی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ 24 نومبر کی کال کے ذریعے آپ بانی کو باہر نکال لیں گے؟ عدالتیں کچھ نہیں ہیں. سب سے پہلے نا میرے بڑے بھائی ہیں میاں دو صاحب جی, لیکن مجھے ایک لمحے کے لیے لگا کہ میں فیصل واڈا کے ساتھ بیٹھا ہوا ہوں. جس طرح کی انہوں نے گفتگو کی بیس لیس. دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارا آئین, ہمارا قانون صحیح ہر سیاسی جماعت کو پرامن احتجاج اور کوئی بھی اگر ریلی ہے, کوئی دھرنا ہے, اس کی اجازت دیتا ہے. 100% ہے. ٹھیک ہو گیا, 100% ہے. اب دیکھیں اسی حکومت کے دور میں ابھی ریسنٹلی جماعت اسلامی نے لانگ مارچ کی, دھرنا دیا, ٹی ایل پی نے کیا, پرامن کیا. دیکھیں پی ٹی آئی نے بھی 2-3 دفعہ ابھی جلسے کیے ہیں. ابھی لاسٹ وابی میں جلسہ ہوا. واقعی جماعت اسلامی کے دھرنے کے ساتھ پی ٹی آئی کے احتجاج کو جوڑتے ہیں. انہوں نے ایک گملہ نہیں توڑا, انہوں نے, آپ نے 9 مئی کیا, آپ نے لاہور میں پیٹرول بموں سے حملے کیے, آپ نے اسلام آباد میں آگ لگائی. دیکھیں علی نہ کریں جو آپ نے پرامن احتجاج کی بات کر رہے ہیں نا. نجم ولی صاحب, ہمیں اب 9 مئی سے آگے نکل کے دیکھنا پڑے گا چیزوں کو. اگر ہم سٹیل 9 مئی کے اوپر ہی اڑے رہیں گے نا, پھر تو کوئی ڈبیٹ آگے بڑھتے ہیں. تو یہ ایک چیز آپ ہاتھ میں پکڑ کے ہمارے سامنے کر دیں 9 مئی, اور ہم کیا کہیں جی. آپ کے بندے کہہ رہے ہیں کہ وہاں پر کفن لے کر پہنچو, وہاں پر چنے لے کر پہنچو, وہاں پر جو خندقیں کھودو,
دیکھیں آپ خود اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں نجم علی صاحب دیکھیں، جس طرح میں نے پہلے کہا سیاسی جماعت کا آئینی اور قانونی حق ہے احتجاج کرنا، پرامن احتجاج، پرامن NOC ہی لینا ہوگا۔ آپ نے پہلے، لاہور میں جلسہ ہوا کچھ عرصہ پہلے، جی کیا ایک گملہ بھی ٹوٹا پرامن تھا؟ بالکل تھا؟ اسلام آباد میں ہوا کیا؟ اس میں نہیں وہ ہوا فائنل کال نہیں تھی نا، اب وہ فائنل کال کی بات کر رہے فائنل ہیں۔ کال میں دیکھیں میری بات سنیں، فائنل کال یہ ہے اب ہمارا مین کیا ہے؟ ابھی آپ جس طرح آپ کے ایجنڈا میں 26ویں ترمیم ہے، اگر میں ایک قانون کے طالب علم کے حساب سے دیکھوں تو 26ویں ترمیم میں مجھے کوئی اتنی خاص ایسی کوئی چیز نظر نہیں ہے کہ کوئی نیگیٹو چیز ہے، لیکن اگر یہی 26ویں ترمیم سن لیں، نیگیٹو کچھ نہیں ہے، سن لیں جو اس میں 26-27 جو پوائنٹ نکلے ہیں ان میں کچھ چیزیں تھیں جس میں 68 سال عمر کرنی ہے اور قاضی صاحب کو وہ تو اتفاق رائے ہو گیا، وہ جو پی ٹی آئی نے ابھی جن 22-23 پوائنٹس کے اوپر یہ انہوں نے یہ ترمیم کی ہے اس میں مجھے نہیں لگتا، دیکھیں ہم آج بھی جسٹس وہ کیا نام ہے ان کا، منیر، ان کی مثال دیتے ہیں، وہ تو کسی ترمیم کے نتیجے میں نہیں آئے تھے، جہاں ہماری ایک تاریخ جو ہے وہ بھری پڑی ہے اس طرح کے واقعات سے، عدلیہ کی طرف سے بھی، سیاسی جماعتوں کی طرف سے بھی، تصادم رہا ہے شروع میں۔ اب چیز یہ ہے اگر یہی 26ویں ترمیم کے پی کے سینٹ کے انتخابات ہو گئے ہوتے، ریزرو سیٹوں والا معاملہ حل ہو گیا ہوتا، ہاؤس مکمل ہو گیا ہوتا، آئین میں کیا ہے ترمیم کے لیے اختلاف نہیں نا، 2/3 متن سر پر سن تو لیں، آپ کو اختلاف نہیں ہے سر نا، سن لیں وہ تو آپ کی طریقہ کمیٹی میں طریقہ کار، ہاتھ اٹھا کر طریقہ آپ کار۔ لوگوں نے اس کو کیا، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ مجھے اس کو میں اب بھی بتاتا ہوں شاہ جی پتہ کیا کہہ رہے ہیں؟ شاہ جی یہ کہہ رہے ہیں کہ نجم ولی صاحب جو پروگرام کریں نا اپنا، وہ میاں داؤد اور شاہ جی کی مرضی سے کریں ورنہ نہ کریں۔ بھئی ہم کون ہوتے ہیں آپ کو کہنے والے؟ سر دیکھیں پارلیمنٹ کا اختیار ہے ترمیم کرنا، لیکن مجھے جو سب سے دلچسپ چیز نظر آ رہی ہے، آئین میں مجھے جو دیکھیں سب سے دلچسپ چیز نظر آ رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف لائرز ونگ کے پنجاب سینٹرل پنجاب کے جنرل سیکرٹری مجھے یہ بتا رہے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم میں کچھ غلط نہیں ہے۔ مجھے تو میری ایک اپنی رائے ہے، میں یہاں بڑے پر دیکھیں نا، پارٹی کا نیریٹو نہیں دے رہا، وکیل ہم دونوں اس بات پہ ایگری ہیں، اس میں کچھ لیکن نہیں۔ طریقہ کار کے اوپر اعتراض ہے۔ سر وہ تو اتنی کسی کو نہیں چھوڑا گیا، مذاکرات میری چلے، بات سنیں، مولانا فضل الرحمان کے بندے اٹھائے گئے ووٹ کے لیے، اختر مینگل کے بندے اٹھائے گئے ووٹ کے لیے، پی ٹی آئی کا فارورڈ بلاک ایک بنایا گیا، بندے اٹھائے گئے ووٹ کے لیے۔ سن لیں یہ پھر بھی ایک الگ چیز ہے، مولانا فضل لیکن جو بھی اٹھائے گئے تھے وہ تو بعد میں زین قریشی تو خود غائب ہوا تھا، نہ کرے نا یار ایسی بات۔ چلے ایک زین باقی چھ لوگ مجھے بتائیں مہر بانو ہماری بہنوں کی طرح ہے، لیکن انہوں نے تو اپنی بھابھی کے پتہ نہیں وہ ڈاکٹر کے پاس گئی تھی، اس پر ویڈیو جاری کر دی، نہ کیا یہ ساری بیچارے ڈاکٹر کے پاس ہی جا رہے ہیں، سر وہ 2 گھنٹے بعد کوئی واپس آ گئی، دوستوں کے انہوں نے پاس خود جا کہا۔ رہے ہیں، چلیں اس پر یاد میں ذرا اس پر ایک کمنٹ لینا چاہ رہا ہوں۔ مجھے لیٹ می کمپلیٹ پلیز، بات صرف یہ ہے یہی 26ویں ترمیم آئین میں کیا ہے، ترمیم کے لیے ہاؤس کی 2/3 میجورٹی چاہیے، 2/3 میجورٹی ایسے نہیں ہوگا، یہ نہیں ہے کہ اگر 100 بندہ آ کے بیٹھ گیا ہے باقی کسی کو آپ نے پوچھ نہیں، سر کہاں تھی؟ سر آپ کمیٹی میں سینٹ کا الیکشن نہیں ہے، آپ کمیٹی میں سر کیا کر رہے ہیں؟ کے پی سینٹ کا الیکشن نہیں ہے، ریزرو سیٹیں نہیں ہیں قومی اسمبلی میں، یہ نہیں لکھا شاہ جی آئین چاہیے نہیں لکھا ہے کہ ریزرو سیٹیں نہیں ہونی، ہاؤس ہی مکمل نہیں ہے، نہیں مکمل ہے، 2 تا اکثریت چاہیے، سر نہیں نا، دیکھیں سر یہ تعلق کے پی اسمبلی کو اپر ہاؤس نا مکمل ہے، سینٹ کے الیکشن کے سینیٹرز نہیں ہیں، علی بھائی ایک منٹ اسمبلی کو تالے کس نے لگائے تھے؟ تالے کس نے لگائے تھے شاہ جی سینٹ کے الیکشن کے موقع پہ؟ سر دیکھیں میری وہ بات کس نے لگائے تھے؟ چلیں مجھے ذرا یاسین آزاد صاحب کی طرف جانا ہے۔ یاسین صاحب السلام علیکم۔ یاسین صاحب آواز آ رہی ہے آپ تک؟ جی آ رہی ہے، مجھے آواز آ رہی ہے۔ یاسین صاحب اس وقت 24 نومبر کی احتجاجی تحریک ہے، اسلام آباد کی طرف جانا ہے پاکستان تحریک انصاف نے، اور ٹارگٹ اس کا یہ ہے کہ اس کے ذریعے بانی پی ٹی آئی کو رہا کروانا ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ اس کے ذریعے عدالتوں پہ دباؤ ڈال کر بانی پی ٹی آئی رہا ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں پاکستان کی تاریخ میں آپ یہ مجھے بتا دیں کہ وہ کون سا لیڈر ہے جو کیسز میں انوالو ہو، جیل میں چلا گیا ہو تو اس کو 48 کے ذریعے باہر نکالا گیا ہو، ایسا تو ممکن نہیں ہے۔ آپ کو ریلیف اگر کہیں سے ملنا ہے تو قانونی اعتبار سے عدالتوں سے ہی ملنا ہے، ماضی میں آپ کو ریلیف ملتا رہا، ممکن آئندہ بھی ملتا رہے، لیکن اسٹرائک کی کال دے کے آگے بڑھنا اور یہ توقع لگانا کہ بانی پی ٹی آئی کو ریلیز کرا لیں گے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس جیسا اسٹینڈنگ جو ہے میری سمجھ میں تو آئی نہیں بالکل۔ سوال یہ پتہ ہوتا ہے کہ اگر پاکستان کی تاریخ میں ایسا ہوتا تو ماضی میں جتنے پولیٹیکل لیڈروں کو گرفتار کیا گیا وہ بھی ان کی جماعتیں پروٹیسٹ کرتی اور جلسے جلوس نکالتی اور بغیر عدالتوں کے آرڈر سے ان کو چھوڑ دیا جاتا
ایسی کوئی چیز تاریخ میں اگر ہوئی ہے تو مجھے بتا دیں, میرے نالج میں ایسا نہیں ہے. صحیح. اور اچھا دوسرا بھی یاسین صاحب, دوسرا مطالبہ بھی بڑا زبردست ہے, چونکہ آپ آئین اور قانون کو بہتر طور پہ سمجھتے ہیں. وہ کہتے ہیں 26ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ واپس کروانی ہے اور الیکشن بھی رول بیک کروانا ہے. کیا یہ دونوں چیزیں بھی احتجاج کے ذریعے ممکن ہے؟ بالکل, دونوں باتیں احتجاج کے ذریعے ممکن نہیں ہے. 26ویں امینڈمنٹ جو ہے پاکستان کا سب سے بڑا ادارہ, جو پارلیمنٹ کا ادارہ ہے, جو قانون سازی بنانے کا اختیار رکھتا ہے, اور 2/3 میجارٹی کے تحت انہوں نے 26ویں امینڈمنٹ پاس کرائی ہے. اگر ان کے پاس 2/3 میجارٹی نہ ہوتی تو 26ویں امینڈمنٹ کبھی بھی پاس نہیں ہوتی. اب وہ امینڈمنٹ آ گئی, اس کے مطابق سپریم کورٹ کا جو سسٹم تھا, آئینی بنچیں اپنی الگ بن گئی, عدالتوں کا جو سسٹم ہے وہ اپنی جگہ چل رہا ہے. آج آئینی بنچ بیٹھی ہے, انہوں نے کیس بھی چلائے ہیں. آنریبل سپریم کورٹ کے ججز نے بھی 26ویں امینڈمنٹ کے تحت جو تقسیم کرنی تھی وہ انہوں نے کر لی. تو اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ 26ویں امینڈمنٹ غلط ہے تو وہ زیادہ سے زیادہ عدالت میں جا سکتا ہے, لیکن ججز جوڑوں کے ذریعے 26ویں امینڈمنٹ کبھی ختم نہیں ہو سکتی ہے, نہ ہوئی ہے نہ ہو سکتی ہے. اب جو صورتحال ہے اس کے مطابق جو پوزیشن آتی ہے وہ یہ ہے کہ اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ 26ویں امینڈمنٹ میں کوئی غلطی ہے, پارلیمنٹ نے بنایا ہے, اس کے لیے آپ کو جو آئینی کورٹ بن گئی ہے, بنچ کے سامنے آپ اپنا کیس لے جائیں. بہت سارے لوگوں نے پٹیشنیں فائل کی ہوئی ہیں, وہاں جا کے اپنا پوائنٹ آف ویو دیں. اگر عدلیہ آپ کو کسی طرح کا سپورٹ دیتی ہے, لیکن آپ یہ بتا دیں کہ یہ کہاں لکھا ہے آئین کے اندر کہ پارلیمنٹ کا ادارہ جو قانون ساز ادارہ ہے وہ قانون سازی کرنے کا مجاز ہے. کیا آج دن تک ماضی میں کبھی کسی امینڈمنٹ کو پوری کی پوری کو ختم کیا گیا؟ ایسا ممکن نہیں ہے. آپ زیادہ سے زیادہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر 26ویں امینڈمنٹ ہیں, آپ کورٹ میں جاتے ہیں اور یہ ثابت کر دیتے ہیں کہ 26ویں امینڈمنٹ سے لوگوں کے جو بنیادی حقوق ہیں وہ متاثر ہو رہے ہوں, تو ممکن ہے عدلیہ آپ کو کوئی ریلیف دے دے. لیکن اس میں یاسین صاحب ایک اور چیز بیان کی جاتی ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد اب آپ آئینی ترمیم کو چیلنج بھی نہیں کر سکتے. دیکھیں, یہ تو پہلے بھی قانون بنتا رہا, اس میں کہا گیا کہ آپ چیلنج نہیں کر سکتے. تو یہ کہہ دینا کہ آپ آئینی عدالت کو عدالتوں میں چیلنج نہیں کر سکتے, میں اس سے اتفاق اس لیے نہیں کرتا کہ کل کوئی آدمی اگر پٹیشن فائل کرتا ہے آئینی بنچ کے اندر, تو یہ آئینی بنچ جو بنی ہے, کیا اس سے پہلے جن لوگوں نے پٹیشنیں فائل کی ہیں وہ بغیر کورٹ میں پیش کیے اور اس کے ہیئرنگ کے بغیر آپ ان کو ختم کر دیں گے؟ وہ جائیں گی, کورٹ میں جائیں گی. اب فریقوں کو پورا موقع دیا جائے گا. لیکن جو بھی فیصلہ ہوگا وہ عدالت میں ہوگا. بڑے بنیادی قسم کے سوالات آگئے اس میں. علی صاحب آپ کے سامنے بھی, میاں صاحب آپ کے سامنے بھی, آئینی ترمیم کو ختم کرنا ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کے لیے احتجاج کرنے جا رہے ہیں. آپ نے الیکشن کو رول بیک کروانا ہے, اس کے لیے آپ کہہ رہے ہیں ہم احتجاج کرنے جا رہے ہیں اسلام آباد. یہ ممکن ہے؟ ویسے بالکل ممکن ہے. کیسے ممکن؟ میں پوچھتا ہوں آپ سے, مجھے ایک بریک لینا ہے ناظرین. بریک سے واپس تو بات کو یہیں سے آگے بڑھاتے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم پارلیمنٹ نے 2/3 اکثریت سے منظور کی ہوئی ہے. الیکشن اپنی جگہ پر ہو چکے ہیں, حکومتیں قائم ہیں. آپ نے احتجاج سے واپس کروانا ہے, پہلے کروا سکے تھے, اب کروا سکیں گے کیسے؟ اس بریک کے بعد. آسٹریلیا کو گھر پہ ہرایا ہے, وہ بھی 22 سال بعد.
छा गई टीम पाकिस्तान। अब की बार हो जाएं तैयार T20 के लिए। आप हैं, मैं हूं, एक बार फिर गेम ऑन। गेम ऑन है। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। नाज़रीन, बड़ी दिलचस्प सूरत पैदा हो चुकी हुई है। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक एहतजाज करने जा रही है। एहतजाज तो खैर वो शुरू से करते चले आ रहे हैं, लेकिन अब उनका ये कहना है कि इसके ज़रिए ये कोई फ़ाइनल कॉल है और फाइनल कॉल के ज़रिए बानी PTI को रिहाई भी दिलवाएंगे, 26वीं आइनी तरमीम भी वापस करवाएंगे, इलेक्शन भी रोल बैक करवाएंगे। ये अभी मैं ब्रेक पर जाने से पहले आपके सामने ही अली जाफरी एडवोकेट जनरल सेक्रेटरी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सेंट्रल पंजाब के इंसाफ लायर्स विंग के, तो मेरे साथ मौजूद है। कह रहे थे बिल्कुल हो सकता है, आपने यही कहा है ना? बिल्कुल हो सकता है, हो सकता है। उसकी मिसाल मौजूद है ना। अभी यासीन आज़ाद साहब मेरे बहुत सीनियर हैं, इंतहाई काबिल इज़्ज़त हैं, यही कह रहे थे कि नहीं हो सकता। जबकि अभी आप 2008 की 9 की बात करेंगे ना, तो यही यासीन आज़ाद साहब मेरे सीनियर कहेंगे जी हमने अदलिया बहाल कराई थी। कैसे कराई थी? एहतजाज करके बहाल कराई थी। कितना लंबा एहतजाज चला था, इन्होंने डंडे खाए थे। ये यासीन आज़ाद साहब उसमें शामिल थे। वो बिल्कुल अभी एक different- सुन लें, वो एक no, no, बिल्कुल no, कोई मुख्तलिफ डिफरेंट नहीं मामला है, था। कोई डिफरेंट नहीं। ऐसा तब भी बिल्कुल आयन मुख्तलिफ के ऊपर मामला सुन था। लें जी, नहीं, देखें, नो नो वे। उस वक्त तब भी अदलिया के इस- ऊपर हमला हुआ था, तब भी आयन के ऊपर शब खून मारा गया था, PCO के तहत जजेस लगा दिए गए थे। अब भी अदलिया के ऊपर हमला अब हुआ भी है। कोई PCO के तहत अब सुन जज इस वक्त लें, मौजूद अब सुन नहीं लें। है। Unfortunate ऐसा रिकॉर्ड है। ठीक कर लेना। अनफॉर्चुनेट ऐसा है सर, अनफॉर्चुनेट ऐसा है। सर आप तब कह रहे हैं शायद ना, साबित करें ना इस तब वक्त आइन के मुताबिक क्या चीजें नहीं चल रही? बिल्कुल भी नहीं चल रही, अनफॉर्चुनेटली। मियां साहब, आइन के मुताबिक चीजें नहीं चल रही। तहरीक इंसाफ के मुताबिक जो तहरीक इंसाफ का आइन है ना जी, हाँ उसके जी। मुताबिक ना इलेक्शन हो रहे हैं, ना आईने पाकिस्तान चल रहा है, ना पाकिस्तान को कोई कानून चल रहा है। आईने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुताबिक क्या है? आईने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुताबिक ये है कि इमरान खान जो है बानी PTI वो वजीर आजम है और उनके मुखालफिन तमाम लोगों की माएँ बहनें बेटियां वो जेलों के अंदर हैं। तमाम लोगों को यहाँ पे तहरीक लब्बैक के कारकुनों को सीधी गोलियां मारी जा रही हैं। ये तहरीक इंसाफ के मुताबिक आईने पाकिस्तान है। और साकिब निसार साहब जैसे और आसिफ सईद खोसा साहब जैसे जजेस जो हैं उनको सुप्रीम कोर्ट में बैठाकर सुप्रीम कोर्ट से आइन का हुलिया बिगाड़ा जा रहा है। ये आइन है 63A का इनको देना हो, रिलीफ देना हो PTI को, तो उनके सेनेटर से उनका पार्टी के सरबराह का PMLN का वो नॉमिनेशन फॉर्म का हक भी छीना जा रहा है। ठीक, तो वो सारा आईने पाकिस्तान है। ये आईने पाकिस्तान नहीं है कि पाकिस्तान की इस वक्त देखे ना, पाकिस्तान पाकिस्तान को एक शाहजी एक हफ्तावार कानून साजी हो, जिस तरह आइन मना कहाँ करता है? सीरियल की किस्त आती है, शाहजी- हार्ड ड्रामे की किस्त आती है। शाहजी आइन मना हर कहाँ पे हफ्ते, करता है? आप इसी आइन का तरह ना वो हर आर्टिकल हफ्ते वो लफ्ज बता आज दें, आप चीफ बड़े भाई हैं। जस्टिस हो रहे हैं। आज जो प्रोसीजर एंड प्रैक्टिस बिल है वो अलग तो क्या है। पार्लियामेंट जी, को बिल्कुल। आज चीफ बदल गया है, तो पार्लियामेंट ये को काम अच्छा गलत हमारे हो पास गया। इख्तियार नहीं, नहीं। आज बदल गया। यकीन माने रोजाना मुस्लिम की लीग उनकी बुनियाद सबसे बड़ी पे, गलती पता क्या है? रोजाना अच्छा, की क्या बुनियाद गलती पे। है? मुस्लिम लीग उनकी सबसे बड़ी गलती ये है कि उसने ना कर्नल लियाकत नहीं पार्लियामेंट के बाहर बिठाया हुआ, जिस तरह बानी PTI ने बिठाया हुआ था। वो नहीं, कर्नल क्या लियाकत बात बंदे है ये? इकट्ठे करता, ये क्या- लेके क्या आता बातें चुटकी कर के रहे हैं? अंदर। कौन बंदे ये भी चुटकी के इकट्ठे अंदर, कर लें? चुटकी कभी के अंदर कर्नल आके साहब के कानून कहने से भी करवाता बंदे है। इकट्ठे होते हैं, जनरल क्या फैज कर को रहे हैं? लेके आते हैं, वो उन्होंने सेनेट का चेयरमैन का इलेक्शन जो है वो वाला आइन चाहिए एक इनको। ऐसा कानून ये बताएं जी, मौजूदा एक आइन नहीं ऐसी चाहिए। हफ्तावार एक सीरीज ऑफ एक्ट्स, एक सीरीज ऑफ आप कानून मुझे साजी तहरीक इंसाफ मुझे का बताएं जी, एक तहरीक ऐसा इंसाफ का आइन कानून। बता, एक ऐसी कानून साजी बता दें जो उसने पार्लियामेंट में डिबेट करा के करवाई हो। पूरा दौर 100 से ज्यादा ऑर्डिनेंस बानी PTI के दौर में है। आपने तो कभी पार्लियामेंट को इस इज्जत तरह नहीं का- दी। दुनिया में कभी आपने ये बात बोलने को देखी दिल है कि करता है, किसी की लेकिन- अफवाज के ऊपर हमले हो? दुनिया में आपने कभी ये देखा है कि किसी की बहन को अस्पताल में से उठा के रमजानुल मुबारक के दौर में उठा के जो है वो किसकी जेल में डाल बहन को? दिया किसकी जाए? बहन को? ये फरियाल तारपुर साहब की मैं बात कर रहा हूँ। आपने दुनिया की किसी तारीख में देखा है देखें, कि वो किसी खातून का politically active जर्नैलों खातून है, के उनके जरिए, ऊपर पुलिस के cases जरिए, थे। पुलिस के उनके ऊपर जरिए cases थे। उसके अभी- इमरान खान के ऊपर अभी भी cases है recently ना? अलीमा इमरान खान के ऊपर भी साहिबा के cases है। ऊपर
علیمہ خان کے اوپر کیسز ہیں, کے اوپر کیا کیسز تھے؟ کیسز ہیں, کہ ان کی بہنوں کو اٹھا لیا. کیسز تھے نا, 144 کے خلاف ورزی کی خلاف ورزی کوئی سیاسی عہدہ نہیں ہے, کوئی نہ سیاسی عہدہ ہو, مجھے بتائیں آئین شادیوں کے ایک علی جاوید صاحب, ایک آئین کے مطابق میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ ملک کو, جماعتوں کو, پارٹیوں کو آئین کے مطابق چلنا چاہیے. کیا آپ کی پارٹی کے الیکشن آئین کے مطابق تھے؟ آپ کے جو موجودہ جنرل سیکرٹری ہیں سلمان اکرم صاحب, یہ آئین کے مطابق لگے ہوئے پارٹی آئین کے مطابق ہیں جی. کہاں ہر پارٹی میں سپریم کورٹ نے کہا کہ نہیں ہے. وہ تو اب انہوں نے کہنا تھا, وہی کمیشن نے کہا, سپریم کورٹ نے کہا, JUI کو اور ان کو وہ جو لالٹین والے ہیں, کیا ANP والے, انہوں نے کہا جی 600 روپے جرمانہ جمع کرا دو تو جا کے الیکشن کرا دو. انہوں نے اپنے آئین سے جدوں آٹا گوندی ہلدی کیوں ہے تو پھر وہ ہلدی ہے. یہ چھوڑے, اس وقت ایک پری پلانڈ, دیکھیں یہی فیصلہ تھا بلہ واپس لینے والا. اسی فیصلے کے اوپر فل بینچ نے کیا ریمارکس دیے؟ تو وہ سپریم کورٹ آرڈر دے دیتے نا, ریمارکس کو چھوڑے. اگر فل پارٹی الیکشن کے اوپر بلہ دیا گیا نا, میاں صاحب آپ روز سپریم کورٹ, میرا الیکشن کے دنوں میں آپ سے روز وہاں پہ ملاقات ہوتی رہی ہے, اسی فیصلے کے اوپر ہی بلہ لیا گیا تھا. سر مجھے بتائیں, سلمان اکرم رضا صاحب ریمارکس آپ کی کو پارٹی چھوڑے, کے وہ فیصلہ جنرل دے سیکرٹری دیتے ہیں آئین کے مطابق, پارٹی آئین کے مطابق. مطابق سر وہ ایڈیشنل جنرل سیکرٹری بن سکتے ہیں, انہوں نے بننا تھا. نامزدگی آپ کی پارٹی کے مطابق, آپ کے پارٹی کے آئین کے مطابق نہیں ہو سکتی. آپ کے تو اس وقت آپ نے ایک نیا پنڈورا باکس کھول لیا ہے اپنے لیے. اس چیز کو چیلنج کروا لیں تو ہو جائے گا, پارٹی کی طرف سے. بس بات ختم ہوگی. اگر آپ کو 26ویں آئینوی ترمیم سے خدشہ ہے تو آپ اس کو سپریم کورٹ میں چیلنج کر لیں, احتجاج کر کے. پاکستان دیکھیں, پاکستان تحریک انصاف نے پاکستان کا گلا کاٹ کے اس کو بالکل مردہ حالت میں پھینک دیا. اب جب پاکستان کھڑا ہو گیا نا, مردے کو تھوڑا سا پتہ چلا, کیا ہو گیا آپ کو, جب اس کو پتہ چلا کہ یہاں پہ مہنگائی جو ہے وہ ختم ہونا شروع ہوئی ہے, پاکستان کی معیشت جو ہے وہ کھڑی ہونی شروع ہوئی ہے, تو ان کو دوبارہ وہی سے یاد آ گیا. 77 سال پاکستان کو, دھرنا, کال, 77 سال پاکستان کو بنے ہو گئے ہیں, 77 سال پاکستان کو بنے ہو گئے ہیں. 37-38 ماہ پی ٹی آئی کی حکومت آئی ہے. وہ اتنا تو بھی آپ نے دوبارہ سے دوسری 37-38 ماہ میں آپ نے پاکستان کی شہر کاٹ دی. 37-38 ماہ میں آپ نے پاکستان کی شہر کاٹ دی, کشمیر بیچ دیا, کشمیر بیچ دیا آپ لوگوں نے, پاکستان کی شہر کرا دی. آزاد کرا لو, انشاءاللہ ہو جائے گا, ہو جائے نہیں گا. ویسے قرارداد منظور ہو گئی ہے وہاں پر, ہو جائے گا مقبوضہ کشمیر کی پاکستان کی اسمبلی معیشت میں کے اوپر وہاں کے نائب وزیر اعلیٰ نے. منظور ہوتی ہے سر, کیا سر نہیں, یہ بہت بڑی بات ہے, بہت بڑی بات ہے. اس کو اچھا میں تھوڑا سا, آپ کا اعتراض یہ ہے کہ یہ جو ہفتہ وار قانون سازی ہو رہی ہے یہ درست نہیں ہے. یہ جو کیا اپنی مرضی کا قانون, شخصی قوانین, میں چلیں اس پر یاسین صاحب, ہمارے پاکستان تحریک انصاف کے دوست کہہ رہے ہیں کہ یہ جو چیلنج کر لو تو تہاڈی اپنی ہے. چلیں نہیں, کوئی ساری عدالتیں ہماری اپنی ہیں, لیکن ایک منٹ میں یاسین صاحب, یہ جو قانون سازی ہو رہی ہے یہ ہمارے تحریک انصاف کے دوست کہہ رہے ہیں کہ یہ ہفتہ وار بنیادوں پہ یہ غلط ہے قانون سازی. میں ان کی بات سے بالکل ایگری نہیں کرتا, اور ہمارے دوست یہ بات کیوں بھول گئے کہ جب سابقہ پرائم منسٹر کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس آیا تو فواد چودھری نے آرٹیکل 5 کا سہارا لے کے ایک آئینی جو موو تھی اس کو ڈیفیٹ دی اور اٹھا کے ختم کر کے تو اس کے چلے گئے. تو وہ بات کیوں بھول جاتے ہیں؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو قانون ساز ادارہ ہے وہ کس مقصد کے لیے ہے؟ قانون سازی کے لیے ہے نا. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہفتہ وار ہے, غلط ہے. تو کیا ماضی میں آپ نے جو آرڈیننس فیکٹری کھولی ہوئی تھی اور صدر رضوی صاحب ہر تیسرے دن ایک آرڈیننس جاری کرتے تھے, اس وقت ہم بالکل خاموش تھے, کوئی بات کرنے کے لیے تیار نہیں تھے. تو کم از کم قانون سازی تو کر رہے ہیں, آرڈیننس پہ تو نہیں چل رہے. تو قانون سازی کرنا جو ہے نا پارلیمنٹ کا کام ہے, اور ہمیں یہ بات ہرگز نہیں بھولنی چاہیے کہ ہم اگر یہ کہتے ہیں کہ جی ہفتہ وار کرتے ہیں یا ایک مہینے کے بعد کرتے ہیں, اگر یہ آپ یہ سنتے ہیں اور آپ ایگریڈ ہیں تو یہ معاملہ جا کے پبلک سے آپ ڈیسائیڈ نہیں کرا سکتے. آپ کو کہیں نہ کہیں عدالتوں کا دروازہ ناک کرنا پڑے گا. آپ کو کس میں روکا کہ آپ عدالتوں میں مت جائیں؟ آپ جائیں نا. اور عدالتیں اگر آپ کے حق میں کوئی فیصلہ دیتی ہیں تو پھر میں بھی کہہ دوں گا بھائی عدالت کا فیصلہ ہے, میرے لیے قابل احترام ہے. میرا تو شروع سے موقف یہ ہے کہ پارلیمنٹ کا ادارہ ہو, عدلیہ کا ادارہ ہو, الیکشن کمیشن آف پاکستان کا ادارہ ہو, ایگزیکٹو کا ہو, اسٹیبلشمنٹ کا ہو, یہ سارے کے سارے وہ ادارے ہیں جن کو اپنی آئینی حدود کے اندر رہ کے کام کرنا ہے. بدقسمتی اس ملک کی یہ ہے کہ ہر آئینی ادارہ ایک دوسرے کے معاملے میں مداخلت کرتا ہے
और आइन को बाईपास करता है, जो नहीं करना चाहिए, जिसकी वजह से ये मुल्क तबाह और बर्बाद हो रहा है। अब कानून साजी अगर पार्लियामेंट करती है, मैं तो कहता हूँ कि पार्लियामेंट अगर कानून साजी पे मजीद करे तो 1908 का अगर क्रिमिनल प्रोसीजर कोड है, CPC है, ये वो तमाम पुराने लाज हैं, अगर उनको खत्म करके नए लाज बनाए तो वो मुल्क के मुकाबले है। मेरे नजदीक पार्लियामेंट का काम ही कानून साजी है। ये लंबी लंबी जो तकरीरें होती हैं और अच्छा गालियां देते हैं। यासीन साहब, इस वक्त जब हम बात कर रहे हैं 26वीं आईनी तरमीम की, और उस तरमीम की एक बहुत बड़ी बात ये थी कि उसमें आईनी अदालत तो कायम नहीं हो सकी, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो था वो कायम हो गया। आज पहले दिन कार्रवाई हुई, 18 मुकदमात की समाअत की गई, उनमें से 15 जो है उनकी समाअत मुकम्मल करके उन्हें खारिज कर दिया गया, 3 पर समाअत मुलतवी हो गई, कुछ 3 पे जुर्माने भी हो गए। तो पहले दिन आपको परफॉर्मेंस कैसी लगी? जो आईनी पॉइंट होता है लिमिटेड पॉइंट है, इसमें लंबी चौड़ी बहस की बात तो है नहीं। बहुत सारी रिव्यू पिटीशन भी पेंडिंग है, 26वीं अमेंडमेंट के हवाले से भी सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है। अब कानून साजी में यह है कि पहले पुराने मामला को टेकअप किया जाएगा और बाद में नए मैटर को टेकअप किया जाएगा। ये अच्छी बात है। होता यह है कि आप नई अमेंडमेंट को अगर चैलेंज करते हैं तो माजी में तमाम सुप्रीम कोर्ट उठ के बैठ जाता था और कह रहे थे कि आईनी पिटीशन है, इसका फौरन फैसला होना चाहिए। तो मैं ये कहता हूँ कि जो केसेस पहले हुए हैं उनको पहले टेकअप होना चाहिए और उसी रेशो से मामला को तय करना चाहिए। और जाहिर है कि आज जितनी भी आईनी पिटीशन लगी थी उसमें रिव्यू पिटीशन भी थी जो बाज इनफ्रेक्सिस हो चुकी थी या जो भी हो चुका था। आईनी कोर्ट ने अगर उनको डिसाइड किया तो अच्छा डिस्पोजल तो हुआ ना। आपकी शिकायत ये थी कि डिस्पोजल नहीं हो रहा, तो डिस्पोजल तो हुआ। मैं ये समझता हूँ कि उन लोगों को काम करने देना चाहिए, सिस्टम को एक्सेप्ट करें, इस मुल्क को इस सिस्टम को चलने दें। आइन के अंदर जो तब्दीली है वो पार्लियामेंट ने की है। पार्लियामेंट पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम के नुमाइंदा है, पार्लियामेंट है, उनका ये हक बनता है कि वक्तन फक्तन कानून साजी करें और जो मुनासिब अमेंडमेंट समझे वो करें। क्योंकि मैं और आप ये फैसला नहीं कर सकते कि पार्लियामेंट जो है कानून साजी नहीं कर सकती। पार्लियामेंट को कानून साजी से दुनिया का कोई ताकत जो है ना उनको नहीं रोक सकती। कानून साजी उनका करना हक है। और अदलिया का काम यह है कि अगर कोई कानूनी शिक ऐसी है तो उसकी तशरीह करना अदलिया का काम है। अदलिया कानून साजी नहीं कर सकती। अदलिया जो कानून की तशरीह करेगी, इसी तरह अदलिया जो है जब वो कानून साजी नहीं कर सकती तो पार्लियामेंट अपने नहीं बनाए हुए कानून को जो है उसकी तशरीह नहीं कर सकती। उसका इख्तियार सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के पास है। तो जो आईनी इदारे हैं उनको उनकी हदूद के अंदर रह के काम करने दें। यही चेक एंड बैलेंस है, यही बैलेंस ऑफ पावर है। सर बिल्कुल सही आपने निशानदेही की, लेकिन इसके साथ साथ अली जाफरी साहब इस वक्त जो सूरत बनी हुई है वो इतलात तो ये आप जा रहे हैं कि हम एहतजाज के जरिए बानी PTI को रिहा करवाएंगे। 26वीं नो वे आइन की बहाली हम चाहते हैं, रूल ऑफ लॉ चाहते हैं। आप ये जो कह रहे हैं हम 26वीं आईनी तरमीम खत्म करवाने जा रहे हैं। रिगिंग करके ये इलेक्शन हुआ 8 फरवरी का, दुनिया ने वो तमाशे देखे कि किस तरह से 007 फॉर्म 45 सर वो इलेक्शन ट्रिब्यूनल मौजूद है ना, इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स अच्छा, मौजूद है ना, उन्होंने वो काम डाल दिया है, इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स मौजूद है ना, काम डाल दिया। वहां पर मैंने लाहौर का क्यों नहीं करते जाके? पिटीशन मैंने फाइल की हुई थी, तो वो भी अब इलेक्शन कमीशन में बैठेंगे रिटायर्ड जज साहब, वो लगा दिया उन्होंने रिटायर्ड जज। तो सर वहां पे जाके साबित करें ना आपको रिलीफ मिल रहा है जहां से रिलीफ हमें मिलना है भाईजान। सर अच्छा जो इतलात आ रही हैं वो ये है अली जाफरी साहब कि आपकी तो अपनी पार्टी मुतमईन नहीं है। वो कह रहे हैं कि भाईजान अगर हमें इजाजत मिल भी गई तो बंदे ले जाने, उनको बिठाना, खाना, सिक्योरिटी हमारी तो ऐसी तैसी फिर जानी है। आपकी तो पार्टी तैयार ही नहीं है एहतजाज के लिए। नहीं पार्टी तैयार है, बिल्कुल तैयार है पार्टी। मुझे दिखाएं अगर किसी कोई रहनुमा ने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस सर रोटी का खर्चा कितों पूरा करोगे? राज़क अल्लाह की जात है, आप क्यों परेशान सर इतने बंदों को बिठाना है आपने। 126 दिन बैठे थे सर वो उस वक्त तो सर आप जाते थे, सुबह सारा खाली हो जाता था, शाम को एंटरटेनमेंट के लिए आ जाते थे, बैठ जाते थे, मॉल शॉल बनता था, फिर चले जाते थे। मैं एक चीज नेशनल टेलीविजन पे हूँ, मैं एक चीज यहाँ पे इंश्योर करना चाहता हूँ कि खान साहब की ये कॉल है पुरअमन एहतजाज की, एहतजाज होने जा रहा है इस्लामाबाद में। सर कफन क्यों ला रहे हैं फिर भाईजान? खंदके कोई नहीं ला की रहा, बात क्यों कर रहे हैं यार? वो सर आपका पूरा सोशल मीडिया, सर आपका पूरा सोशल मीडिया, सर सोशल मीडिया का कोई फेस है, पता चलता है कौन बात कर? आपके लोग हैं, कितने लोग पकड़े गए हैं डिसोन करते हैं आप हुकूमती जमात के सोशल मीडिया हाउसेस से? सर ना करें सर कौन है ये? अच्छा मुझे एक बात बताएं, क्या लाहौर में पेट्रोल बम फेंकने वाले आप नहीं थे?
सर देखिए मेरी बात क्या वो आपकी पार्टी नहीं थी? नहीं थी। कौन था वो? कहाँ पे जमान पार्क पेट्रोल के बम? बाहर कहाँ पे पेट्रोल पेट्रोल पंप जो फेंके गए, पुलिस वाले जो पहुंचे थे हॉस्पिटल डीआईजी लेवल तक, वो आप नहीं थे सर? लोग डरते हैं ना। किसी ने पेट्रोल 9 बम मई नहीं, 9 मई पे पथराव आप हुआ था। 9 मई इधर पे मुजाहिरीन यास्मीन भी राशिद थे। साहबा की क़यादत में आप ही पहुंचे थे ना सर? क्या कर रहे हैं सर देखिए कौन था? क्यों गए थे वहां पर? क्या करने गए थे? मैं एक चीज देखें, मैं आपके साथ पहले भी जहां पे आप थे, मैं जब भी आप ये बात करते थे मैं मजम्मत करता था 9 मई की। कोई भी ऐसा पाकिस्तानी नहीं होगा, कोई भी ऐसा तहरीक इंसाफ का वर्कर नहीं होगा, इंक्लूडिंग बानी चेयरमैन इमरान खान साहब के, जिन्होंने मजम्मत ना की हो। अब इस चीज से आगे आ जाए ना, इसके ऊपर हम इसके ऊपर जुडिशियल इंक्वायरी मांगते हैं ना नजम अली साहब, दाऊद भाई, हम मांगते हैं इसके ऊपर जुडिशियल 9 मई इंक्वायरी। पाकिस्तानी अवाम दी रेड लाइन है। जिन्नी देर तक 9 मई ਦੇ ਮੁਲਜ਼ਮਾਨ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ, ਕੜੀ ਤੋਂ ਸਰ ਕੜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਕੋਲ ਮਿਲਦੀ ਨਾ। 103 ਬੰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈ, ਦਿਓ ਸਜ਼ਾ। ਹਾਂ मैं- ਉਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ हैं ना। 103 बंदा है जी, और उसके अलावा भी जो है। कि महमूद रशीद जिनका आर्मी समेत- ट्रायल हो चुका है, इनमें से एक बंदे का मैं करके आया हूँ, दे सजाएं उनको अगर वो कसूरवार हैं तो। यहाँ बस वो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ रहा है इंशाल्लाह। 103 बंदा था जो जिना हाउस के अंदर गया है, वो उनके आर्मी ट्रायल मुकम्मल हो चुके हैं, उन्हीं की कस्टडी में है, वो उनको दे सजाएं। और मैं खुद कह रहा हूं, देनी दे चाहिए, सजाएं। सजाएं जो देनी जिम्मेदार है चाहिए। ऐसा हाँ, नहीं बात है। देखें, हाँ, वो हमारी देखें, रेड लाइन है सर देखें, पाकिस्तान के जिना अवाम की। देखें जी, उससे आगे ना कोई बंदा अगर वासा का दफ्तर भी नुकसान पहुंचाएगा ना, मैं ये कहूंगा कि किसी उसको का भी नुकसान नहीं पहुंचा। जो सरकारी अमलाक हैं, बिल्कुल देखें ऐसा। कोई भी अदारा जो है, कोई भी अखवा, वो मुकद्दम है। हमारे आईनी अदारे हैं, हमारे मुल्क के अदारे हैं ना, प्राइवेट अदारे भी ठीक है? मुकद्दम है, अब हम चीज ये इंतशार है, फैलाएं अब चीज क्यों? ये है, अब आग चीज लगाएं ये है, क्यों? अब चीज ये है, जल्दी कर दें। मैं ये दरख्वास्त करूंगा, जल्दी कर दें, सजाएं दे दें इनको। ट्रायल मुकम्मल हो चुके हैं, इसका हल बड़ा बेहतरीन पिछले है। साल अक्टूबर में ट्रायल हुए हैं जी। तो मेरे ये तो बड़ी पॉजिटिव बात कर रहे हैं, बड़ी बात है। पॉजिटिव। इसका सबसे बेहतरीन हल ये है कि ना अली जाफरी साहब से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर करें कि आप अपना स्टे वेकेट करें, इनको सजाएं सुनाने दें, ताकि दूध का दूध पानी सारा का पानी आईनी हो। बेंच बन गया ना, आईनी बेंच भी एक वो वाला दरख्वास्त बना है, दे दें वहां तो पे कर जाके। दें खारिज दरख्वास्त बुला के। नहीं, आप एक अब दरख्वास्त ये तो दे दें। काम है, नहीं, मेरा काम तो नहीं। नहीं। मैं तो देखें जी, मैं मुतालबा कर रहा हूँ, मैं आप अमली यहाँ पे- मुतालबा करें ना मैं कि एक तहरीरी दरख्वास्त जो है जो जिम्मेदार है 9 मई वो- का, हाँ। उनको फौरी सजा दें, इसको ज्यादा डिले ना करें। ये बड़ी अच्छी बात है। सजा मैं दें इस पे और ये मैं इस पे आगे कमेंट बढ़ाएं। चाह रहा हूँ, मैं इसको तहरीरी तौर पे दायर कर इस पे कमेंट, बड़ी पॉजिटिव बात। यासीन आजाद साहब, तहरीक इंसाफ लॉयर्स विंग के पंजाब, सेंट्रल पंजाब के जनरल सेक्रेटरी कह रहे हैं कि सजाएं 9 मई की सजाएं दी जाएं और फौरी दी जाएं, सपोर्ट कर रहे हैं। सर एक तरफ तो ये कह रहे हैं और दूसरी तरफ जब भी कोई केस चलता है बस्तन फस्तन एडजर्नमेंट की लाइन लगी होती है, कभी कोई बहाना करते हैं, कभी कोई बहाना करते हैं, तो उस केस को चलने देंगे तो कोर्ट डिसाइड करेगा ना। कोर्ट के अंदर आपका कंडक्ट कुछ और है और बाहर का टीवी चैनल पे बैठकर आप कोई और बात करते हैं। तो मज़ा तो तब है कि यही बात जाके जब जिस कोर्ट के अंदर केस की प्रोसीडिंग होती है, आप जाके कहें जी आज के बाद हम कोई डेट नहीं लेंगे, हमारा केस डे टू डे चलाएं और जो भी फैसला होता है वो कर दें। तो कोर्ट अगर इनकार करे तो तब आप कोर्ट का एक खिलाफ एलिगेशन लगाए ना। वहाँ जाके तो आप अभी 4 फ्रेम में हमने होता है तो आप पहले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुँच जाते हैं, कह देते हैं कि जी हमें फलां केस में इक्विट कर दें, फलां केस में 4 फ्रेम ना करें। तो ये कंडक्ट अपना तो ख़त्म करें ना, चैनल पे बैठ के आप डिफरेंट बात कर रहे हैं। अदालत में भी यही रवैया रखे। मैं यासीन आजाद साहब को यहाँ पे थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन करूंगा। गुजरांवाला में 56 लोगों को सजाएं हो चुकी हैं, 5-5 साल 7-7 साल, जिनकी अपीलें फाइल की हुई हैं। अब दूसरा ये है कि अदलिया ने खुद ट्रायल चलाना है। इमरान खान साहब का तोशा 1 का ट्रायल दुनिया ने देखा, अदलिया ना दे, जज साहब ना दें तारीखें। फिर बाकी ये जो कह रहे हैं हाई कोर्ट में दरखास्त है, सुप्रीम कोर्ट में, वो तो लिटिगेंट का हक है। चलें लेकिन इस पर हम मुत्तफिक हैं कि 9 मई जो है हम सबकी रेड लाइन है। दरख्वास्त देना लिटिगेंट का हक है, आइन साजी करना पार्लियामेंट का हक नहीं है। लेकिन जिस पर हम मुत्तफिक हैं, यासीन आजाद साहब मौजूद थे। एक मिनट जी, सिर्फ 1 मिनट। अवाम को वाह पड़ता है रोज मैजिस्ट्रेट से, सिविल जज से, सेशन जज से, उसके लिए भी कुछ करवा दें सर। सब कुछ हो रहा है, हामी हूं। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट के प्रोसीजर में होना चाहिए। लेकिन बड़ी हमारा बड़ी इत्तेफाक है। यासीन आजाद साहब बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। और हमारा, मैं ब्रेक पर जा रहा हूँ, ब्रेक पर जाते हुए हम सबका इत्तेफाक है कि 9 मई हमारी रेड लाइन है और जब हम 9 मई की बात करते हैं तो उसके मुजरमों को सजाएं मिलनी चाहिए। इस वक्त एक ब्रेक।
नाज़रीन, एक बहुत बड़ी बहस इस वक्त जारी है और वो VPN के हवाले से, और इतराज़ किया जाता है कि VPN पर पाबंदी क्यों लगाई जा रही है, अगरचे लगाने के हवाले से, पाबंदी लगाने के हवाले से अभी तक मुतज़ाद इतलात हैं, पास जगहों पे ब्लॉकिंग की शिकायत आ जाती है, फिर उस पर एक कैंपेन शुरू हो जाती है। VPN है क्या, और VPN जो है इसके हवाले से रियासत का या हमारे जो सिक्योरिटी के इदारे हैं उनके कंसर्न्स क्या हैं, वो बड़े सीरियस किस्म के हैं। मेरे पास जो इस वक्त सिक्योरिटी ज़राए से इतलात मौजूद हैं वो ये हैं कि दहशतगर्द बाकायदा तौर पे अपनी मौजूदगी, वो कहाँ पर मौजूद हैं उसको छुपाने के लिए और अपनी शनाख्त को छुपाने के लिए VPN का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि VPN आपकी लोकेशन को छुपा लेता है। आप पाकिस्तान में बैठे हुए हैं, वो आपको दुबई में, अमेरिका में, इंग्लैंड में कहीं पर भी शो करेगा, आप ट्रेस नहीं हो पाएंगे। फिर इसका नतीजा ये निकलता है कि गैर कानूनी VPN के ज़रिए आप फेक न्यूज़ को शेयर करते हैं, आप जाली मालूमात जो हैं वो देते हैं, आप ऐसी चीज़ें देते हैं जिसको आप प्रोपेगेंडा कह सकते हैं, वो आप इसमें शेयर करते हैं। ये एक मामला है जो हमें जिसका सामना है, लेकिन मामला सिर्फ यहाँ तक नहीं है, बल्कि इसके साथ साथ यहाँ तक इतलात आ रही हैं कि VPN यूज़ करके गैर इखलाकी वेबसाइट्स तक भी जो है वो एक्सेस हासिल की जाती है, डार्क वेब तक पहुंचा जाता है। तो ये सारी सूरत है क्या? जब हम बात करते हैं कि VPN को बंद होना चाहिए या इसको रजिस्टर्ड होना चाहिए या इसको रेगुलेट होना चाहिए, तो ये कहा जाता है कि ये आज़ादी इजहार राय के ख़िलाफ़ ये सारा कुछ किया जा रहा है। इसमें X की सबसे बड़ी बात की जाती है कि X जो है वो एक्सेसिबल नहीं रहेगा, बाज़ जगहों पे, बाज़ मौक़ों पे, दिन के कुछ हिस्सों में वो एक्सेसिबल नहीं रहेगा। लेकिन क्या इसके साथ ये नहीं देखा जाता कि हम दुनिया के बाकी तमाम ममालिक, मैं अमेरिका की बात भी करूँगा, मैं चीन की करूँगा, मैं UAE की करूँगा, क्या वहाँ पर ऐप्स जो हैं ब्लॉक नहीं है? ये सारी सूरत है क्या? इस पर बात करेंगे। फैसल मिर्ज़ा IT एक्सपर्ट हैं, वो हमारे साथ मौजूद हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर स्टूडियोज़ में दो माहिरीन कानून भी हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले फैसल, ये क्या सूरत है? गैर कानूनी VPN जो है वो दहशत गर्दी को प्रोटेक्ट करता है, उनको तहफ़्फ़ुज़ देता है। जी नजम बहुत शुक्रिया मुझे लाइन पे लेने का। देखें, VPN जो है इसके ऊपर जो पॉलिसी अभी गर्दिश कर रही है, मेरे ख्याल से वो इम्प्लीमेंट तो नहीं हो पाएगी। उसके ऊपर बिलावल भुट्टो का भी एक बयान सामने आ गया है और जो एक्सपर्ट्स हैं उनका भी इसके ऊपर राय ये है कि जी पाकिस्तान के लिए बेनिफिशियल है, पाकिस्तान की जो IT सेक्टर है उसके लिए बेनिफिशियल है। मैं खुद एक ऐसे बिजनेस से मेरा ताल्लुक है कि मेरी जो टीम है वो पाकिस्तान से काम करती है, दुनिया के दीगर कंट्री से काम करती है, तो उन्हें VPN यूज करना पड़ता है। ये तो हो गया एक पॉजिटिव साइड जो VPN की है और जिसकी पाकिस्तान की IT इंडस्ट्री को, पाकिस्तान की डिजिटल मार्केटिंग इंडस्ट्री को इसके लिए तो आप कानूनी VPN यूज कर सकते हैं, लीगल। जी मैं उसी तरफ आ रहा हूँ कि ये मैंने अपनी फिर टीम से बात की सारे सिनेरियो के बाद, क्योंकि मुझे भी पता नहीं था कि ये VPN जो लीगल हैं और इलीगल हैं इनमें क्या, इनके अंदर क्या, कैसे हम कैसे चल सकते हैं। आई वाज वरीड एज अ बिजनेस ओनर एज वेल कि हम कैसे चलेंगे। तो फिर उन्होंने मुझे बताया कि ये जो लीगल VPN है उसके ऊपर गवर्नमेंट की कोई ऐसी पॉलिसी नहीं आ रही। उन्होंने चेक किया सारे VPNs को, जितने भी लीगल हम लोग यूज कर रहे हैं, जो लाइसेंस्ड हैं उनको वो ब्लॉक नहीं करेंगे। ये जो इलीगल किस्म के VPN हैं, जो सस्ते किस्म के, या कुछ ऐसे VPN जिनका ताल्लुक ही उन एजेंसीज के साथ या उनकी तरफ से आता है, उन कंट्रीज की तरफ से आता है कि जो पाकिस्तान की सालमियत के लिए नुकसानदेह हैं। मैं आपको बताता चलूं कि इस वक्त सूरत हाल ये है कि आपके ही प्रोग्राम में मैं अभी सुन रहा था कि एक मोज़ेस जो बैठे हुए मेहमान वो एक कल्ट को पार्टी का नाम दे रहे थे और उस पार्टी को की वजह से पाकिस्तान के अंदर ये सूरत हाल पैदा हो गई है कि इनके एक तरफ पढ़े लिखे जो लोग हैं उनको इस्तेमाल करते हुए जो दहशतगर्द हैं, जो पाकिस्तान की सालमियत के खिलाफ डे 1 से काम कर रहे हैं, नस्ल दर नस्ल काम कर रहे हैं, वो इन चीजों को इस्तेमाल करते हुए, इसी कल्ट को यूज करते हुए ये पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं और इसी को रोकने के लिए खैर उसको इस पे डिबेट हम फिर किसी वक्त करेंगे। फैसल हसीबुल्लाह खान साहब भी हमारे साथ मौजूद है, माहिर कानून है। हसीब साहब, VPN, गैर कानूनी VPN, आपकी राय क्या है? बिल्कुल, ये बिल्कुल किसी किस्म की कोई गुंजाइश नहीं है गैर कानूनी VPN की। अब चूंकि रेगुलेट करने लगे हैं और IP हमारे जो उसकी बना रहे हैं वेबसाइट जिसमें रजिस्ट्रेशन होगी, वो सबसे इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इन लोगों को, स्टेक होल्डर्स को हमने देखा कि बात हुई है और बताया गया है कि जो हमारे सॉफ्टवेयर हाउसेज हैं जो IT का काम कर रहे हैं उनको रेगुलेट कर रहे हैं और उसके अलावा जो इलीगल हैं वो ऑटोमेटिकली इलीगल करार देने के साथ साथ उनको फाइन
اور جب تک ان کو فائن نہیں کیا جائے گا اس کا تک یہ باز نہیں آئیں گے. تو اس کے لیے معصوم بچے، وہ لوگ، ایسے لوگ جنہوں کو اندازہ نہیں ہے کہ وہ انلیگل کام کر رہے ہیں اور ہماری بدنامی بن رہے ہیں، ایسی ایسی چیزیں ای پی این کے ذریعے کی جا رہی ہیں. جو دیکھیں جس ویب سائٹ کو گورنمنٹ بلاک کر رہی ہے، اگر آپ اس کو دوبارہ ایکسس کرتے ہیں تو مطلب آپ قانون کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. اور ان کو پتہ ہی نہیں ہے، بچوں کو، ان کو یہ احساس ہی نہیں ہو رہا. اور بہت ساری ایسے لوگ ہیں جو اس کو مس یوز کر رہے ہیں دہشت گردی کے لیے. اسلام کے خلاف مواد اتنا زیادہ وی پی این کے ذریعے لوگوں کو دیا جا رہا ہے. یہ تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے گورنمنٹ کی بہت اچھی پالیسی ہے کہ اس کو بین کیا جائے ان لوگوں کے جو انلیگل یوز کر رہے ہیں. جو ہمارے لیگل یوز کر رہے ہیں انلیگل یوز فوش ویب سائٹ، دہشت گردی، اس طرح کی چیزیں. دیکھیں بالکل، یہ ابھی میں رپورٹ دیکھ رہا تھا کہ 2 کروڑ اقبال کے شاہین جو ہیں وہ پتہ نہیں کہاں کہاں پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں تھرو وی پی این. بالکل بند ہونا چاہیے. لیکن دیکھیں ابھی آپ نے میرا خیال ہے 30-40 ارب لگا دیا فائر وال کے اوپر. اچھی بات ہے، نظر رکھنی چاہیے. سن غلط کام جو کرے اس پہ نظر رکھ. اس پر بات کریں گے پھر کسی پروگرام میں. بہت بہت شکریہ تمام مہمانوں کا یہاں پر آنے کے لیے. اور ناظرین، غیر قانونی نہیں کرنا چاہیے، کوئی بھی کرے اس کو روکنا چاہیے. اور غیر قانونی وی پی این کے ذریعے دہشت گردی کی حمایت ہو، فوش ویب سائٹس تک پہنچنا ہو، یہ سب کچھ غلط ہے. اللہ حافظ.